बहरहाल इन फ्यूचर ये हो सकता है कि इस तरह करें कि पाकिस्तान को साइड करके वो लोग बेवफाई करके चले गए। कश्मीरी बेवफाई कर सकते हैं। ज़ाहिर सी बात है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक बहुत बड़ा कन्फेशन किया है कि आज़ाद कश्मीर हमारा नहीं है। रियासती अदारे, पाकिस्तान के रियासती अदारे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाके ये कहते नजर आ रहे हैं कि कश्मीर पाकिस्तान की टेरिटरी में नहीं है। तो अब पाकिस्तान के जो रियासती इदारे हैं जो कहते हैं कि आज़ाद कश्मीर एक फॉरेन कह रहा है कि जो कश्मीर है वो फॉरेन टेरिटरी है, वो पाकिस्तान की टेरिटरी नहीं है। बेसिकली जो है ना दहशतगर्द जो तंजीम है ना वो है पीछे। कोई लड़ाई नहीं है किसी से। इंडिया से क्या लड़के करना आप लोगों ने, आप अपनी मैशत को ठीक करें पहले। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। वेलकम और यूट्यूब चैनल नो बकवास में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे कि पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर पीओके को लेकर पाकिस्तानी सरकार ने एक नया बयान जारी किया। दरअसल पीओके के कवि और पत्रकार अहमद फरहद शाह के 2 सप्ताह से गायब होने को लेकर सुनवाई के दौरान पाकिस्तान सरकार ने कहा कि पीओके उनका हिस्सा नहीं है, यह एक विदेशी क्षेत्र है। पीओके के कवि अहमद फरहाद को लेकर पाकिस्तान की सरकार के तरफ से वकील ने अदालत में कहा, अहमद फरहाद को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है क्योंकि पीओके हमारा नहीं बल्कि एक विदेशी क्षेत्र है। हालांकि सरकारी वकील के इस दावे पर हाई कोर्ट भी हैरान है। कोर्ट ने पूछा कि जब पीओके एक विदेशी क्षेत्र है तो पाकिस्तानी रेंजर्स वहां कैसे प्रवेश कर गए। नवाज शरीफ सरकार के इस बयान को सुनकर पाकिस्तान के लोग हैरान हैं और बौखलाई हुई कुछ भी बोले जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में देखते हैं कि इस पर पाकिस्तानियों का क्या रिएक्शन है। से लेके आज तक चाहे पाकिस्तान की पब्लिक हो, पाकिस्तान के अदारे हो या पाकिस्तान के पॉलिटिशियन हो, हमेशा यही स्टेटमेंट देते आए हैं कि कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। लेकिन पाकिस्तान की तारीख में शायद पहली दफा ऐसा हुआ है कि हामिद मीर साहब ने ये न्यूज़ ब्रेक की है कि रियासती अदारे, पाकिस्तान के रियासती अदारे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाके ये कहते नजर आ रहे हैं कि कश्मीर पाकिस्तान की टेरिटरी में नहीं है। तो अब पाकिस्तान के जो रियासती इदारे हैं जो कहते हैं कि आज़ाद कश्मीर एक फॉरेन टेरिटरी है। 71 सालों में कश्मीर आज़ाद करवा सके। ठीक है। जब हमारा एक जर्नल जो है वो ये बात आके करता है अपने मुख्तलिफ वो साथियों को बैठा के अपने प्राइम मिनिस्टर के सामने भी, वो ये कहता है कि मेरे टैंकों में डालने के लिए मेरे पास पेट्रोल नहीं है। हाँ, ये हामिद मीर साहब ने न्यूज़ ब्रेक की थी और ऐसे ही है। तो कहने का मकसद ये है कि जब तक हम जिस जमहूरियत की बात करते हैं, निज़ाम जमहूरियत जो है वो इस मुल्क को ठीक नहीं कर सकता। उसकी वजह ये है कि अच्छा, डेमोक्रेसी फेल है यहाँ पे। बिल्कुल फेल है। तो वो कल परसों की उसकी असेंबली की तकरीर में सुन रहा था, वो अपने आप को ऐसे साफ कर रहा था जी कि ये खान साहब गलत हैं, ये मियाँ साहब गलत हैं। सिंध के आज जाके देख लें, वहाँ पे लोगों के पास पहनने को कपड़े नहीं है, पाँव में जूता नहीं है, पीने को पानी नहीं है। ये प्रॉपर खबर ब्रेक की है कि गवर्नमेंट के इदारे ये कह रहे हैं कि कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है, वो पाकिस्तान की टेरिटरी में नहीं आता। जाते हैं वहाँ पे अच्छा, सैर के लिए, सियाहत के लिए, तो बहुत से लोगों को हमने खुद सुना कि ये पाकिस्तान से आए हैं। जब हमने तिजारत करनी है सबसे करनी है, हमारी कोई लड़ाई नहीं है किसी से। इंडिया से क्या लड़के करना आप लोगों ने, आप अपनी मैशत को ठीक करें पहले। लड़ते रहिएगा बाद में भाई। नहीं, बाद में ये भी तो देखे मुनाफिकत नहीं है कि आप मतलब आप कह रहे हैं कि पहले इकॉनमी बेहतर करे बाद में लड़ लेना। पाकिस्तान के एक सरकारी वकील ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक बहुत बड़ा कन्फेशन किया है कि आज़ाद कश्मीर हमारा नहीं है। आज़ाद कश्मीर का एक पोइट, एक शायर जो काफी दिनों से मिसिंग था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसका मुकदमा जारी था। अदालत ने ऑर्डर जारी किया कि उस पोइट को, उस शायर को हाई कोर्ट में पेश किया जाए, जिसमें पाकिस्तान के सरकारी वकील ने ये मौक़िफ़ बयान किया कि आज़ाद कश्मीर एक फॉरेन टेरिटरी है, जिसकी वजह से उस बंदे को जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश नहीं किया जा सकता। जिस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का ये कहना था कि अगर आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान से बिलोंग नहीं करता और ये एक फॉरेन टेरिटरी है तो वहाँ पे हमारी आर्मी और हमारे रेंजर्स क्या कर रही हैं। हमारी उधर एक अलहदा से अदालत है, एक अलहदा से हुकूमत है, लेकिन वहाँ पे जो देखें जो करेंसीज के नोट है वो भी पाकिस्तान की हुकूमत के मुताबिक ही चल रहे हैं। ये हिस्सा जो है कश्मीर का, कबायलियों ने इसकी जंग करके ये हासिल किया और आज़ाद कश्मीर कहलाया। ये यूएनओ है, उसके अंदर भी इसकी रेजोल्यूशंस पास हो चुकी हैं कि ये कश्मीर जो है वो हमारा हिस्सा है, ठीक है ना। और जो भारत कहता है कि वो टू टंग है, वो उसका टू टंग नहीं है। अगर ये डिस्प्यूटेड ना होता तो वो उसका उसे ये हक हासिल था, वो बेशक कह सकता था कि ये टू टंग है। ये जो आर्टिकल उठाया गया था 370, उसके बाद ही तो इंडिया ने डेवलपमेंट किया जम्मू कश्मीर में। वो क्यों किया, उसके पहले क्यों नहीं कर पाया? क्योंकि उन्होंने कहा है कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा दहशतगर्द तंजीमें वहाँ पे मौजूद थी
اور ان کو جو ہے فنڈنگ کی جاتی تھی، لہٰذا آرٹیکل 370 ختم کرنے کے بعد وہاں پہ دہشت گردی ختم کی گئی. بیسیکلی جو ہے نا دہشت گرد جو تنظیم ہے نا وہ ہے بی جے پی. دشمن ہمیشہ سے نا ہمارے کو لوز پوائنٹ میں دیکھ رہا ہوتا ہے. وہ جب بھی کوئی ایسا انتشار ہوتا ہے تو ان کے لوگ بیچ میں انوالو ہوتے ہیں. ان کے لوگ ہمارے جتنے بھی دشمن ممالک ہیں جیسے کہ انڈیا ہے یا امریکہ ہے یا اسرائیل کے ایسے لوگ انوالو ہوتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ خون خرابہ ہو. لیکن ہم کبھی بھی ایسا نہیں چاہتے. ہم کہتے ہیں کہ ہم لوگ پورا مہینے سے جانچ کریں گے اور ہم اپنے حق کا مطالبہ کرتے ہیں. ہم کوئی ایکسٹرا ان سے چیز نہیں مانگتے. ہم لوگ ٹیکس پے کرتے ہیں, اس کے مطابق ہم ان سے چیزیں ریزرو کرتے ہیں. آزاد کشمیر ایک الگ ریاست ہے. اگر اس شخص کا مقدمہ چل رہا ہے تو پہلی بات ہے اس کو ہائی کورٹ مظفر آباد میں پیش کیا جائے. اس کے علاوہ یہ نہیں کہ اسلام آباد میں پیش کیا جائے. جموں کشمیر کے اندر تو ایک عرصے سے جو ہے نا ادھر کی طرف پابندی لگتی آ رہی ہے. ہم نے وہاں پہ کوئی جو ہے نا پکڑ کے پوری فوج پاکستانی اندر نہیں گھسا دی آزاد کشمیر کے اندر, جس طرح انڈیا نے کی تھی آرٹیکل 370 اٹھاتے ساتھ ہی ایک اس کے اندر اتنی بڑی تعداد اپنی آدھی فوج اندر بٹھا دی تھی کشمیر کے اندر. ادھر اتنی آبادی نہیں تھی جتنی ادھر فوج بیٹھ. پاکستان کہہ رہا ہے کہ جو کشمیر ہے وہ فورن ٹیریٹری ہے, وہ پاکستان کی ٹیریٹری نہیں ہے. یہ جو سٹیٹمنٹ ہے پاکستان کی ہائی کورٹ سے جی وائرل ہوتی ہے اور اس کو حامد میر صاحب جی دنیا کے سامنے اور میڈیا کے سامنے رکھتے ہیں. دوسری جانب بھارت کی بات کریں تو وہ کہتا ہے کہ جموں اینڈ کشمیر تو میرا ہے ہی ہے, لیکن پاکستان کا آزاد کشمیر 6 مہینے کے اندر کشمیر بنے گا خود مختار. پاکستان کے ساتھ وہ کبھی بھی وہ نہیں ہے. مطلب پاکستانیوں کے منہ پر کہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, لیکن کشمیریوں کے اندر کی جو بات ہے وہ آزادی چاہتے ہیں, الگ ملک. جی الگ ملک چاہتے ہیں. وہ لوگ چاہتے ہیں کہ انڈیا سے بھی آزاد ہو اور پاکستان سے بھی آزاد ہو. وہ جو جموں ایک کشمیر ہے, وہ جو سری نگر وغیرہ جو انڈیا کے پاس ہے, ان دونوں کو ملا کے. اور میں بیسیکلی گلگت بلتستان کرگل سے تعلق رکھتا ہوں اور بیچ میں ہمیں گریوی میں رکھا ہوا ہے کہ یہاں پاکستان یہاں سے کھینچ رہے ہیں, کشمیر وہاں سے کھینچ رہے ہیں. تو بس ہم ہاں انڈیا بھی کھینچ رہے ہیں, وہ چائنا بھی ہے. اور گلگت بلتستان کی خصوصیت یہ ہے وہ 4 ملک کے ساتھ اس کے وہ بارڈر. انڈیا ترقی کر رہا ہے تو کشمیر بھی ترقی کر رہا ہے. ایسا ہی وہ لوگ خود بھی یہی سوچتے ہیں کہ کیونکہ ظاہری بات ہے اس کے مطلب وہ بارڈر پہ ہی ان کا سری نگر ہے. اگر ہم ترقی کے حوالے سے دیکھا جائے تو سری نگر ایک بہرحال جس طرح وہ مظفر آباد ہے اس کا وہ دارالخلافہ کہہ لیں آپ کشمیر کا, تو ان کا سری نگر ہے. سری نگر میں صرف اس کے 18 سے 20 یونیورسٹیاں ہیں, لیکن کشمیر میں پورے کشمیر میں آپ دیکھ لیں کوئی 4 سے 5 یونیورسٹیاں ہیں اس کے سب کیمپسز ملا کے. تو ظاہری سی بات ہے ان کو لیے بہرحال یہ چیز ہے کہ وہ لوگ اگر وہاں پہ ترقی دیکھ کے وہ لوگ یہ سوچ لیں کہ پاکستان کے ساتھ بے وفائی کر کے ان کے پاس چلے جائیں. یہ بھی ایک اندر کی یہ بھی بات ہے کہ انڈیا کے کشمیر میں ترقی ہو رہی ہے اور پاکستان کے کشمیر میں نہیں ہو رہی. ایسا ہی ہے. بہرحال ان فیوچر یہ ہو سکتا ہے کہ اس طرح کریں کہ پاکستان کو سائڈ کر کے وہ لوگ بے وفائی کر کے چلے گئے. کشمیری بے وفائی کر سکتے ہیں, ظاہری بات ہے. ان کے اندر کی باتیں ہیں. ہمارے ہاں اس طرح ہے کہ ایک مقالہ تھا کہ کالے شام کو چھوڑو کشمیری کو مارو, اس طرح کا ایک مقالہ تھا, کیونکہ وہ لوگ بے وفا پہلے سے ہی ہوتے. لیکن ظاہر میرے ساتھ اس طرح بے وفائی ہوئی نہیں ہے. وہاں پہ کافی اچھا ٹائم بے وفائی ہو سکتی ہے کشمیر کی جانب سے, لیکن وہ بس ایک مقالہ مشہور تھا پہلے. اچھا ایک نعرہ انڈیا بھی لگاتا ہے کہ 6 مہینوں کے اندر جو ہے نا ہم پاکستان سے جو ہے کشمیر لے لیں گے. اب یہ بڑا خطرناک بیانیہ بھی ہے. یہ جنگ کی کوئی کہتے ہیں نا 1 گھنٹی ہے, یا پھر انڈیا کشمیر کے اندر جو اس کے پاس ہے اس میں اتنی ترقی کر لے گا کہ آزاد کشمیر خود ہی کہے گا کہ مجھے بھی چاہیے. یہ ہونے کے حوالے اس خطے کے اندر کچھ ہوائیں مناسب نظر نہیں آتی. ایسے ہی ہے. بہرحال ان فیوچر ممکن ہے, کیونکہ انڈیا ظاہری بات ہے جب وہاں پہ کچھ اس وقت یونیورسٹی میں کچھ وہ جھگڑے ہوئے تھے تو پھر انہوں نے وہاں سے آواز اٹھائی تھی کہ پاکستان کی پولیس نے ہمارے کشمیریوں کو مارا ہے. کہ انڈیا نے آواز اٹھائی. انڈیا کے سوشل میڈیا پہ اس طرح آواز اٹھی تھی. اور اب اگر آپ دیکھ لیں یہاں اگر گلگت بلتستان کی بات کی جائے تو پھر گلگت بلتستان کے یہاں پہ ہماری اسمبلی میں کوئی سیٹیں نہیں ہوتی. لیکن اگر انڈیا میں دیکھا جائے, انڈیا میں ہماری اسپیسیفک سیٹیں ہوتی ہے اسمبلی میں. انڈیا میں گلگت بلتستان کے لیے 4 سیٹیں مختص وہاں پہ ابھی بھی خالی پڑی ہوئی ہے. تو اس طرح دیکھا جائے کہ ہم ممکن ہے ہو سکتے کہ ان فیوچر ہے وہ گلگت بلتستان انڈیا کے پاس چلے جائیں. تو ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ کون رہنا چاہتے ہیں جس طرح پاکستان کے حالات ہیں. بس یہ غریب ہو گیا تو آپ اپنا بوری بستر گول کر کے انڈیا کی طرف جا رہی ہے, تو بڑی غلط بات ہوگی. ظاہری لڑائی والی بات ہوگی. ظاہری سی بات ہے, وہ نہیں لڑیں گے تو نہیں. پاکستان میں ہمیشہ اس کا چورن بیچا جاتا ہے, کشمیر کے نام کا چورن بیچا جاتا ہے. ایک مطلب کہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وفاداری حاصل کرنے کے لیے دونوں ملکوں کی جو آلہ ہیں, جو آپ سمجھ رہے ہیں, وہ میں سمجھتا ہوں کہ کبھی کشمیر کے نام پہ کبھی پانی کے نام پہ اپنا رزق حاصل کرتے ہیں. ہر حکومت سے, وہ اپنی حکومت سے, ادھر والے ہماری. کشمیر کے نام پر پولیٹکس ہے نا, یہ تو سب مانتے ہیں. بالکل ہے, اور وہ شروع سے ہوتی آ رہی ہے.
मैं समझता हूँ कि अगर कश्मीर का मसला जो है उसको हल करना चाहें दोनों कंट्रीज तो टेबल टॉक करें। जबरदस्त। तो इंडिया तो कहता है बायलैटरल टॉक कर लो, वो तो कहता है ना, तो इनको करनी चाहिए, क्यों नहीं करते? पाकिस्तान कहता है यूएन में फैसला करे, इंडिया यूएन की बात नहीं मानता। अगर पहले आपने यूएन की कौन सी बात, आपने यूएन ने आपकी पहले कौन सी बातें मानी है? आपको यूएन के ऊपर जो है वो एतबार भी नहीं है ना। आप कहते हैं कि यूएन जो है वो उसकी हमायत करता है, तो फिर अगर इंडिया कह रहा है कि मुझे उससे प्रॉब्लम है, जिस तरीके से आपको भी प्रॉब्लम है, लेकिन आप फिर भी उसके तरफ जा रहे हैं कि यूएन जो है वो जो कुछ करेगा वो हमारे टेबल टॉक कराए, वो सारा कुछ कराए। यूएन ने तो तब भी कहा था कि रेफरेंडम करवा लें, जिस तरफ जाएंगी ये जाना चाहेंगे, वो भी नहीं हम करा रहे, वो भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ ना अभी तक। तो फिर ये करेंगे, उसके साथ बैठें, ये बुर्की की सियासत छोड़ें, रिज़्क देने वाली अल्लाह की ज़ात है, तो इसको छोड़ें और दोनों मुल्क बैठ के मामलात को हल करें और कश्मीर का मसला जो है वो सॉल्व हो जाएगा। रही बात हामिद मीर साहब की, तो हामिद मीर साहब ने इससे कुछ माह पहले भी ये कहा था कि बाजवा साहब जो हैं वो इसका सौदा कर चुके हैं और उन्होंने दे दिया है, लेकिन खान साहब ने मतलब कि कुछ पहरा दिया, जिसकी वजह से अभी तक जो है वो शायद कश्मीर बाय रिटर्न नहीं दिया गया। लेकिन कुछ कहते हैं कि इमरान खान साहब ने दे दिया, कुछ कहते हैं बाजवा साहब ने दे दिया, हालांकि इंडिया कहते हैं हमने तो ना लिया ना खरीदा। ये कैसी बातें आप करते हैं? जब तक ये हाँ नहीं करेंगे, ये उसको देंगे नहीं, तो वो भी नहीं ले सकता। और मैं समझता हूँ कि इन दोनों को बैठना चाहिए।